खुदा बाप और बेटे और उल कुदस के नाम से आमीन। मसीह में आप सब की सलामती हो। बहार कॉलोनी कोट लखपत लाहौर से मैं एंड्रू इसाक आपके हुजूर रोज़मर्रा की तलावतें लेकर हाजिर होता हूँ। तो मेरे अजीज़ों, आइए हम भरपूर ईमान के साथ आज की तलावतें सुनते हैं। हालेलुया, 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 हालेलुया। यसु मैनू अपना कलाम सिखा, अपने खादम दा मुंह बन जा, अपने खादम दा मुंह बन जा। तेरे दर उत्ते आया यसु तेरी आस्ते, तेरे दर उत्ते आया यसु तेरी आस्ते। होवे अज दा कलाम यसु मेरे वास्ते, होवे अज दा कलाम यसु मेरे वास्ते। हालेलुया, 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 हालेलुया। देखो मैं सलामती को दरिया की मानेद और कौमों की शौकत को लबरेज नदी की तरह उसकी तरफ रवां करूंगा। हमारे लिए आज की पहली तलावत इशाया नबी का सहीफा उसका 66वां बाब 10वीं से 14वीं आयत तक। यरूशलेम के साथ खुशी करो और उसके साथ शादमान हो, तुम सब जो उससे मोहब्बत रखते हो उसके साथ बड़ी शादमानी करो, तुम सब जो उस पर नौहा करते हो, ताकि तुम चूसो और उसके तसल्ली दे पिस्तानों से सेर हो, और दूध दोहो और उसकी सरवत के पिस्तानों से हज़ उठाओ। क्योंकि खुदावंद यूं फरमाता है, देख मैं सलामती को दरिया की मानेद और कौमों की शौकत को लबरेज नदी की तरह उसकी तरफ रवां करूँगा। तब तुम चूसोगे और गोद में उठाए जाओगे और घुटनों पर तुमसे लाड किया जाएगा। उसकी तरह जिसकी माँ उसे तसल्ली देती है, वैसे ही मैं तुम्हें तसल्ली दूंगा, और यरूशलेम में तुम तसल्ली पाओगे और तुम देखोगे और तुम्हारा दिल खुश होगा और तुम्हारी हड्डियां घास की मानित फूटेंगी, और खुदावंद का हाथ उसके बंदों पर जाहिर होगा और अपने दुश्मनों पर गजबनाक होगा। पाक कलाम का पढ़ा और सुना जाना हम सब के लिए बाइस बरकत हो। खुदा का शुक्र हो। ए बेटी सुन, ए बेटी सुन, मेरी बातों पर कान लगा, मेरी बातों पर कान लगा। ए बेटी सुन। मेरे अज़ीज़ो, आइए हम आज का जमायती ज़बूर सुनते हैं। ज़बूर नंबर 44, उसकी 11वीं से 12वीं और फिर 14वीं से 17वीं आयत तक। ए बेटी सुन, गौर करके कान लगा, अपनी कौम और अपने बाप का घर भूल जा, और बादशाह तेरे हुस्न का मुश्ताक होगा। वही तेरा खुदावंद है, तू उसकी मुती हो। शहजादी सर तपा हुस्न अफरोज दाखिल होती है, उसका लिबास ज़र बफ्त का है, वो मुनक्कश लिबास में बादशाह के हुजूर लाई जाती है। उसके पीछे उसकी कंवारी खवासें तेरे सामने हाजिर की जाती हैं, वो खुशी और शादमानी से पहुंचाई जाती हैं, वो शाही महल में दाखिल होती हैं। तेरे बेटे तेरे आबा के जानशीन होंगे, तू उन्हें तमाम रुए ज़मीन पर सरदार मुकर्रर करेगा। ए बेटी सुन, ए बेटी सुन, मेरी बातों पर कान लगा,
میری باتوں پر کان لگا، اے بیٹی سن، اے بیٹی سن۔ محبت ابد تک قائم رہتی ہے۔ ہمارے لیے آج کی دوسری تلاوت مقدس پولس رسول کا کرنتیوں کی کلیسیا کے نام پہلا خط، اس کا 13واں باب 4 سے 13ویں آیت تک۔ محبت صابر ہے اور ملائم، محبت حسد نہیں کرتی، محبت شیخی نہیں مارتی اور پھولتی نہیں، نازیبا کام نہیں کرتی، خود غرض نہیں ہوتی، غصہ ور نہیں ہوتی، بدگمانی نہیں کرتی، ناراستی سے خوش نہیں ہوتی بلکہ راستی سے خوش ہوتی ہے، سب کچھ ڈھانپ دیتی ہے، سب کچھ باور کرتی ہے، سب باتوں کی امید رکھتی ہے، سب کی برداشت کرتی ہے۔ محبت کبھی جاتی نہیں رہتی۔ نبوتیں ہوں تو موقوف ہو جائیں گی، زبانیں ہوں تو بند ہو جائیں گی، علم ہو تو مٹ جائے گا، کیونکہ ہمارا علم ناقص ہے اور ہماری نبوت ناتمام، لیکن جب کامل آئے گا تو ناتمام جاتا رہے گا۔ جب میں بچہ تھا تو بچے کی طرح بولتا تھا، بچے کی طرح سمجھتا تھا، بچے کی طرح سوچتا تھا، لیکن جب جوان ہوا تو بچپن کی باتوں سے ہاتھ اٹھایا۔ اب ہم آئینے میں دھندلا سا دیکھتے ہیں، مگر اس وقت روبرو دیکھیں گے۔ اس وقت میرا علم ناتمام ہے، مگر اس وقت ایسے پورے طور سے جان لوں گا جیسے میں بھی جانا جاتا ہوں۔ غرض، ایمان، امید، محبت، یہ تینوں قائم تو ہیں، مگر ان میں افضل محبت ہی ہے۔ پاک کلام کا پڑھا اور سنا جانا ہم سب کے لیے باعث برکت ہو۔ خدا کا شکر ہو۔ نعرہ حمد۔ مبارک ہیں وہ جو روح کے غریب ہیں، کیونکہ آسمان کی بادشاہی انہی کی ہے۔ ہاللویا۔ میرے عزیزو، آئیے ہم آج کا انجیلی اقتباس سنتے ہیں۔ انجیل مقدس بامطابق مقدس متی، اس کا 18واں باب، پہلی 4 آیات۔ اسی گھڑی شاگردوں نے یسوع کے پاس آ کر کہا کہ آسمان کی بادشاہی میں سب سے بڑا کون ہے؟ اور یسوع نے ایک بچہ پاس بلا کر ان کے بیچ میں کھڑا کیا اور کہا، میں تم سے سچ کہتا ہوں، اگر تم نہ پھرو اور چھوٹے بچوں کی مانند نہ بنو تو آسمان کی بادشاہی میں ہرگز داخل نہ ہوگے۔ پس جو کوئی اپنے آپ کو اس بچے کی مانند چھوٹا بنائے، وہی آسمان کی بادشاہی میں سب سے بڑا ہے۔ پاک کلام کا پڑھا اور سنا جانا ہم سب کے لیے باعث برکت ہو۔ خدا کا شکر ہو۔